बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। आज 17 नवंबर 2024 रोज़ इतवार। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। दमाम में हमवतनी का यमनी कातिल गिरफ्तार कर लिया गया। मशरकी रीजन की पुलिस का कहना है कि दमाम शहर में यमनी के हमवतन कातिल को गिरफ्तार कर लिया गया। सबक न्यूज़ के मुताबिक दमाम शहर में पुलिस को इतला मिली थी कि गैर मुल्की ने अपने हमवतन को कत्ल कर दिया है। इतला मिलते ही पुलिस ने जैबकों पर पहुंचकर लाश अपनी तहवील में ले ली। जबकि मफरूर कातिल की तलाश शुरू कर दी गई। पुलिस का मजीद कहना था कि तफ्तीशी टीम जल्द ही कातिल का सुराग लगाने में कामयाब हो गई। इब्तदाई तफ्तीश में पता चला कि बाहमी इख्तलाफ पर मुल्ज़िम ने अपने हमवतन पर तेजाब फेंका। उसके बाद तेज धार आले से हमला करके उसे हलाक कर दिया। पुलिस ने मुल्ज़िम के खिलाफ हमवतन का कत्ल मुकदमा दर्ज करके उसे प्रोसिक्यूशन के सुपुर्द किया, जहां मजीद तफ्तीश के बाद चालान अदालत में पेश कर दिया जाएगा। इस साल सर्दी दीगर बरसों के मुकाबले में कम होगी। कौमी मरकज़ बराए मौसमियात के तर्जुमान हुसैन अल कहतानी ने कहा है कि तवक्को है कि आइंदा चंद दिनों में दर्जा हरारत में कदरे कमी होगी, जिसका सिलसिला बतदरीज जारी रहेगा। अखबार 24 के मुताबिक अल कहतानी ने सऊदी टीवी और अखबारिया के प्रोग्राम में मौसम की सूरत हाल के हवाले से बात करते हुए मजीद कहा कि मौसमियाती रडार की रिपोर्टों का जायजा लेने के बाद कहा जा सकता है कि सऊदी अरब में मौसम सरमा का बाकायदा आगाज 1 दिसंबर 2024 से होगा। अल-कहतानी का मजीद कहना था सऊदी अरब के शुमाली और मशरकी बालाई इलाकों में मौसम जो है वस्ती इलाकों के मुकाबले में सर्द होगा, जबकि जनूबी और मगरबी साहली इलाकों में सर्दी की शिद्दत नहीं होगी। तर्जुमान कौमी मरकज़ ने बताया कि तवक्को है कि आइंदा चंद रोज़ सऊदी अरब के बालाई इलाकों में मौसम सरमा की बारिशों का सिलसिला भी जारी रहेगा, जिनमें ताइफ, फसीर, अलबाहा और जसान शामिल हैं। ताहम दीगर इलाकों में मौसम में कोई काबिल ज़िक्र तब्दीली के आसार फ़िलहाल ज़ाहिर नहीं हो रहे। सर्दी की लहर के हवाले से हुसैन अल कहतानी का कहना था कि मौसूला रिपोर्ट्स के मुताबिक इस साल बहैसियत मजमूई सर्दी का तनासुब पिछले सालों के मुकाबले में कम रहने का इम्कान है, ताहम रातें दिन के मुकाबले में सर्द होंगी। अल-उला तरक्याती मंसूबे के हवाले से सऊदी फ्रांसी वजारती कमेटी का एलामिया। सऊदी फ्रांसी वजारती कमेटी के दूसरे इजलास में सऊदी अरब और फ्रांस के दरमियान अल-उला और दीगर तरक्याती मंसूबों में ताउन का खैर मकदम करते हुए शराकत दारी को वसी करने पर इत्तफाक किया गया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वजारती कमेटी के दूसरे इजलास की सदारत वजीर सकाफत और अल-उला रॉयल कमीशन के गवर्नर शहजादा बदर बिन अब्दुल्ला बिन फरहान, जबकि दूसरी जानब से फ्रांसीसी वजीर बराए यूरोप और खारजा अमूर जेन नोवल बारूट ने की है। फर्जी वेबसाइट्स पर विजिट करने से गुरेज करें। अमन-अमा का इंतबाह। इदारा अमन-अमा ने सऊदी शहरियों और गैर मुल्कियों को इंतबाह दिया है कि फर्जी डिजिटल मार्केट पर खरीदारी से गुरेज करें। एहतियाती तकाज़ों पर अमल करते हुए जालसाजों से महफूज रहा जा सकता है। आजल न्यूज़ ने इदारा अमन-अमा की जानिब से जारी इंतबाह के हवाले से मजीद कहा कि इंटरनेट पर खरीदारी और दीगर सर्विसेज के हवाले से जारी वेबसाइट से मोहतात रहा जाए। ऐसी वेबसाइट जो हकीकी नहीं है वो हैकर्स की जानिब से लॉन्च की जाती हैं, इसलिए किसी भी वेबसाइट या ई मार्केट के बारे में इल्म होने पर उसकी इत्तला करीबी पुलिस स्टेशन या एप्लीकेशन कुलना अमन पर दी जा सकती है। वाज़ेह रहे साइबर क्राइम के हवाले से पहले भी वजारत तजारत ने लोगों को मुतनब्बा करते हुए हदायत की थी कि डिजिटल मार्केट पर विजिट करने से पहले वजारत की जानिब से फ्राहम करदा फहरिस्त का जायजा ले लें, ताकि फर्जी वेबसाइट से महफूज रहा जा सके। ख्याल रहे बैरून मुल्क से भी बड़ी तादाद में हैकर्स की जानिब से जाली वेबसाइट्स लॉन्च की जाती हैं। उनसे बचने के लिए ज़रूरी है कि मुसद्दका ई मार्केट पर ही विजिट किया जाए। रियाद सीज़न में दुनिया का सबसे बड़ा एनिमेटेड टाउन। सऊदी दारकूमत में जारी रियाद सीज़न में जापानी तहजीब सहर अंगेज़ फ़ज़ाओं के साथ नुमाया नजर आ रही है। इस हवाले से बुलीवर्ड वर्ल्ड में दुनिया का सबसे बड़ा एनिमी टाउन बनाया गया है। यहाँ पर रवायती मुकामी लिबास में मलबूस लोग जापानी तरीके से आने वालों का इस्तकबाल करते हैं। एनिमी टाउन के अंदर जापानी ज़िंदगी अपने रंग बिखेर रही है। इस मकसद के लिए मौसीकी, स्क्रीनों और फ़नी मुज़ाहिरों का इस्तेमाल किया जा रहा है। सऊदी जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी ने एक बयान में बताया कि टाउन के अंदर आने वालों को जापानी एनिमेशन कार्टून के मशहूर किरदार ग्रैंडाइजर एक ज़ख़ीम पुतला नज़र आता है। इस किरदार का शुमार गुज़श्ता नस्ल के इल्म में आने वाली एनिमी शख्सियात में होता है। रियाद सीज़न का एनिमी टाउन दुनिया भर में मशहूर एनिमी सीरीज़ और फिल्मों पर मुश्तमिल है। यहाँ का तख़य्युलाती माहौल आने वाले बड़े और बच्चों को उनकी पसंदीदा जो एनिमेटेड शख्सियात हैं उसके साथ एक नई दुनिया में ले जाता है।
فرانسیسی صدر آئندہ ماہ کے شروع میں سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ فرانسیسی صدر ایوان صدر نے اعلان کیا ہے کہ صدر ایمانوئل میکرون اگلے ماہ کے شروع میں سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ گزشتہ دن سعودی ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان نے فرانسیسی جمہوریہ کے صدر ایمانوئل میکرون سے فون پر بات کی۔ اس بات چیت میں سعودی عرب اور فرانس کے درمیان تعلقات کی ترقی کا جائزہ لیا گیا۔ اس کے علاوہ دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال، سلامتی اور استحکام کے حصول کے لیے کی جانے والی کوششوں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون سے متعلق متعدد امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ہجوم سے پرہیز کریں اور پرسکون رہیں، زمزم کا پانی پیتے وقت وزارت حج کی تجویز۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ نے زمزم کا پانی پیتے وقت فضل کو محسوس کرنے، برکت کا احساس کرنے اور پرسکون رہنے پر زور دیا۔ وزارت نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ زمزم ایک بابرکت پانی ہے جسے ہم سکون کے ساتھ پیتے ہیں۔ اس نعمت کو محسوس کرنے اور اس کا نام لینا نہ بھولیے۔ دائیں ہاتھ سے پینے، صفائی کو برقرار رکھیں، بہانے سے گریز کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ پانی کو مت بہایا جائے، پانی اور پینے کے نل سے وضو کرنے سے گریز کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مہذب بنیں، استعمال شدہ کپ کو مخصوص جگہ پر رکھیں، پرہیزگار بنیں اور رش سے بچا جائے۔ وزٹ ویزے پر ایکسپائری کی تاریخ کیسے درست کروائیں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن، جو وزارت داخلہ کا ذیلی ادارہ ہے، قوانین کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے، خروج ہوتا اور خروج رہائی کے اجراء کا ذمہ دار ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی لوگ جب مستقل بنیاد پر اپنے ملک جاتے ہیں تو انہیں فائنل ایگزٹ، اسے عربی میں خروج رہائی کہا جاتا ہے، حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے، جبکہ چھٹی پر جانے کے لیے خروج ہوتا لینا ہوتا ہے۔ جب وزارت کے ٹویٹر پر وزٹ ویزے کے بارے میں ایک شخص نے دریافت کیا، موبائل اپلیکیشن پر ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے وزٹ ویزے کی مدت کے بارے میں چیک کیا تو ایکسپائری تاریخ وہ 2022 شو ہو رہی تھی، جبکہ لیپ ٹاپ پر ابشر پلیٹ فارم پر جب ویزے کی ایکسپائری تاریخ دیکھی تو دسمبر 2024 درج ہے۔ درست تاریخ کیا ہوگی؟ ابشر اپلیکیشن پر تاریخ کو کیسے درست کروایا جائے؟ سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا، اس صورت میں جب کوئی ٹیکنیکل مسئلہ درپیش ہو تو اس کے حل کے لیے ابشر کے شعبہ ٹیکنیکل سروسز سے رجوع کیا جائے، جس کا ٹول فری نمبر 9200204005 ہے۔ اس نمبر پر کال کر کے آپ اپنا مسئلہ بیان کریں اور ان کے سوالات کا جواب دینے پر اسے حل کر دیا جائے گا۔ واضح رہے، بعض اوقات موبائل ایپ پر فنی خرابی سے معلومات غلط ظاہر ہو جاتی ہیں، جنہیں حل کرنے کے لیے دفتری اوقات کے دوران ٹیکنیکل سروسز کے شعبے سے رجوع کیا جاتا ہے، جہاں موجود اہلکار مسئلے کو فوری حل کر دیتے ہیں۔ وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل کرنے کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا، اہلیہ اور بیٹی کو وزٹ ویزے پر بلایا، یہاں ٹیچر کے طور پر ملازمت کرتا ہوں، کیا ٹیچر کے پیشے پر موجود لوگوں کے لیے یہ سہولت ہے کہ وہ اپنی اہلیہ کے وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل کروا دیں؟ تو سوال کے جواب میں جو وزارت کا کہنا تھا کہ وزٹ ویزے پر آنے والوں کو چاہیے کہ مقررہ مدت ختم ہونے سے پہلے اپنے ملکوں کو لوٹ جائیں۔ وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل کرنے کے لیے قانونی طور پر کوئی گنجائش نہیں۔ واضح ہے، سعودی عرب کے امیگریشن قانون میں وزٹ ویزے کی مدت میں توسیع کروائی جا سکتی ہے۔ وزٹ ویزے کی انتہائی مدت ختم ہونے سے پہلے وزٹر کے لیے لازمی ہے کہ وہ مقررہ مدت کے دوران اپنے ملک واپس چلے جائیں۔ بصورت دیگر امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب قرار پاتے ہیں، ان کا سعودی عرب میں قانونی شمار ہے وہ غیر قانونی ہو جاتا ہے، اور ملٹی انٹری ویزا 1 سال کے لیے ہوتا ہے، جس میں لازمی ہے کہ 180 دن پورے ہونے سے پہلے وزٹ پر آنے والے لوگ اپنے سعودی عرب سے ایگزٹ کریں۔ پہلی بار ایگزٹ کرنے کے بعد دوبارہ آنے کی صورت میں ان کا قیام مزید 180 دن کے لیے ہوگا، تاہم اس کے لیے انہیں تجدید کرانا ہوتی ہے، جس کی فیس 100 ریال ماہانہ کے حساب سے ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو میڈیکل انشورنس ہوتی ہے وہ بھی حاصل کرنا ہوتی ہے۔ میڈیکل انشورنس کے لیے لازمی ہے کہ ایسی کمپنی کی پالیسی لی جائے جو سعودی مرکزی بینک اور انشورنس کونسل میں رجسٹرڈ ہو اور نیٹ ورک کے ذریعے جوازات کے سسٹم سے بھی لنک ہو۔ غیر رجسٹرڈ کمپنی سے میڈیکل انشورنس پالیسی حاصل کرنے والوں کے وزٹ ویزے کی مدت میں توسیع نہیں کی جاتی جب تک وہ ایسی کمپنی سے پالیسی حاصل نہ کر لیں جو جوازات میں رجسٹرڈ ہو۔ ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پہ۔ پاکستان کی بات کرتے ہیں، فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 8 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 3 پیسے، تحویلہ راجی 73 روپے 2 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 4 پیسے، منی گرام 73 روپے، انجاز بینک 73 روپے اور 14 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے اور 18 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 21 روپے اور 98 پیسے، تحویلہ راجی کی بات کرتے ہیں 22 روپے اور 4 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے اور 10 پیسے، منی گرام 22 روپے اور 8 پیسے، انجاز بینک 22 روپے اور 6 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. السلام علیکم.